अस्सलाम वालेकुम। आज हम ऑपरेटिंग सिस्टम का लेक्चर नंबर 3 आगे कंटिन्यू करेंगे। लास्ट टाइम हमने ऑपरेटिंग सिस्टम कंपोनेंट्स पढ़े थे और फिर उससे आगे ऑपरेटिंग सिस्टम सर्विसेज पढ़े थे, जिसमें हमने प्रोग्राम एग्जीक्यूशन पढ़ा था, इनपुट आउटपुट ऑपरेशंस, फाइल सिस्टम मैनिपुलेशन क्या होता है, एरर डिटेक्शन, कम्युनिकेशंस क्या होते हैं, अकाउंटिंग प्रोटेक्शन क्या होता है, सबसे इंपॉर्टेंट रिसोर्स एलोकेशन क्या होता है, थोड़ा डिटेल में हम गए थे। अब आ गया है एंट्री पॉइंट्स इनटू कर्नल। पहले आप मेरी पिछली वीडियोस चेक कर सकते हैं। मैंने पहले कर्नल का वर्ड इस्तेमाल किया था यूज़र मोड, डुअल मोड ऑपरेशन में। उसमें क्या होता है, यूज़र मोड और कर्नल मोड। उसमें आप कर्नल मोड की थोड़ी डिटेल्स चेक कर सकते हैं। वैसे मैं ऊपर से बता देती हूँ कर्नल क्या होता है। व्हाट इज़ कर्नल? ये कुछ सॉफ्टवेयर होते हैं जो हमारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के दरमियान और हार्डवेयर कंपोनेंट्स के दरमियान ब्रिज का काम करते हैं। ब्रिज का काम करना मतलब, मैं आपको डायग्राम एग्जांपल से समझा देती हूँ। जैसे एक रेस्टोरेंट की एग्जांपल है। एक कस्टमर है, उसने बर्गर या कोई खाना ऑर्डर किया है, ठीक है। तो वो रेस्टोरेंट वाला क्या करेगा, रेस्टोरेंट में खाना बनेगा, लेकिन उस खाने को डिलीवर यानी कि उसके घर तक कौन पहुँचाएगा, डिलीवरी मैन। तो डिलीवरी मैन क्या है, रेस्टोरेंट और कस्टमर के घर का जो ब्रिज है दरमियान का, यानी कि वो खाना, उसका काम क्या है, डिलीवरी मैन का कि खाना वो लेगा और वो कस्टमर के घर तक पहुंचा देगा। उसका काम ये नहीं है कि खाना बनाना या फिर और खाना ऑर्डर करना। उसका जो काम है वो वही करेगा, यानी कि एक जगह से खाना लिया और दूसरी जगह पहुंचाया। इसी तरह आप समझ लें कर्नल क्या है, डिलीवरी बॉय, ठीक है। अब मैं डायग्राम से समझा देती हूँ। ये एप्लीकेशन कर्नल में मैंने बताया ना कि कर्नल क्या होता है। ये कुछ सॉफ्टवेयर होते हैं जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के दरमियान और हार्डवेयर कंपोनेंट्स यहाँ क्या है, सीपीयू, मेमोरी या डिवाइसेस हो सकती हैं, के दरमियान ब्रिज का काम करता है। यानी कि ये देखें, कर्नल मॉनिटर करता है कि एप्लीकेशन को किस हार्डवेयर तक कितनी एक्सेस देनी है या फिर कितना टाइम देना है। कोई एप्लीकेशन है जिससे चाहिए मेमोरी थोड़ी सी, तो फिर ये कौन डिसाइड करेगा, कर्नल के कौन सी एप्लीकेशन को कितनी मेमोरी देनी है, ठीक। किसी भी प्रोसेस को क्रिएट करना, डिलीट करने के लिए या फिर ये सब मैकेनिज़्म प्रोवाइड करता है कर्नल, ठीक है। ये किसी भी प्रोसेस के लिए सीपीयू मैनेजमेंट करने के लिए, ये देखिए मैंने दोबारा बता रही हूँ, या फिर मेमोरी मैनेजमेंट के लिए या कोई डिवाइस मैनेजमेंट के लिए। अब आते हैं अपने मेन टॉपिक पर, एंट्री पॉइंट्स इनटू कर्नल। कर्नल के कितनी एंट्री पॉइंट्स हैं, चार तरह। देयर आर 4 इवेंट्स दैट कॉज एग्जीक्यूशन ऑफ अ पीस ऑफ कोड इन कर्नल। यानी कि 4 तरह के इवेंट्स हैं जो कि कर्नल में एग्जीक्यूशन का काम करते हैं। वो क्या है, इंटरप्ट, ट्रैप, सिस्टम कॉल एंड सिग्नल। इंटरप्ट, ट्रैप और सिग्नल की मैंने ऑपरेटिंग सिस्टम प्लेलिस्ट में 5th वीडियो होगी, वो आप चेक कर सकते हैं। ये सब मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देती हूँ, आप वो चेक कर सकते हैं। अब आते हैं सिस्टम, ये 3 तो हो गए, इंटरप्ट, ट्रैप और सिग्नल। अब आते हैं सिस्टम कॉल पर। अच्छा, यहाँ देख लें सिस्टम कॉल, ठीक है। हमने पहले क्या था, इंटरप्ट, यानी कि कोई भी एक्शन हम परफॉर्म करते हैं तो उसके ज़रिए, तो उससे क्या होगा, इंटरप्ट आएगी, यानी इंटरप्ट या ट्रैप आएगा या सिग्नल होगा या फिर सिस्टम कॉल। सिस्टम कॉल क्या है, ये सारे कर्नल के एंट्री पॉइंट्स हैं, यानी 4 एंट्री पॉइंट्स हैं, सिस्टम कॉल, सिग्नल, इंटरप्ट, ट्रैप। सिस्टम कॉल क्या होता है, ये एक प्रोग्रामिंग वे है जिससे हम यूज़र मोड या कर्नल मोड में जा सकते हैं, ठीक है। सिस्टम कॉल अलाउ करते हैं हमें किसी भी प्रोसेस या यूज़र को कि वो सिस्टम रिसोर्सेज यूज़ कर सके, जैसे फाइल्स या प्रोसेस वगैरह, ठीक। सिस्टम कॉल अलाउज प्रोसेसेस एंड द यूज़र मैनिपुलेट सिस्टम रिसोर्सेज सच एज फाइल एंड प्रोसेसेस। यानी कि ये सिस्टम कॉल अलाउ करते हैं किसी भी प्रोसेस या यूज़र को कि वो सिस्टम रिसोर्सेज को यूज़ कर सके, जैसे फाइल्स या प्रोसेसेस वगैरह। सिस्टम कॉल कैन बी कैटेगराइज इनटू ग्रुप्स, अलग अलग तरह के ग्रुप्स में कैटेगराइज कर लिए हैं। प्रोसेस कंट्रोल, फाइल मैनेजमेंट, डिवाइस मैनेजमेंट, इंफॉर्मेशन मेंटेनेंस एंड कम्युनिकेशन। थोड़ा ऊपर से बता देती हूँ कि आपको ये कॉन्सेप्ट है क्या, प्रोसेस कंट्रोल क्या है, बता देती हूँ। पहला प्रोसेस क्या होता है ये समझ लें। प्रोसेस क्या था, कोई भी प्रोग्राम जो एग्जीक्यूशन
جس کی ایگزیکیوشن ہو رہی ہو، یعنی وہ کوئی ٹاسک پرفارم کر رہے ہوں تو اس پروگرام کو ہم کیا کہیں گے کہ وہ پروگرام کیا ہے، پروسیس. ٹھیک ہے، بچے کنفیوز ہوتے ہیں کہ پروگرام اور پروسیسز کیا ہوتے ہیں. جب وہ اپنا کام کمپلیٹ کر لیتا ہے اور آ کے واپس بیٹھ جاتا ہے تو پھر ہم کو اس کو کیا کہیں گے، پروگرام. یہ مین ڈفرینس ہے پروگرام اور فائلز میں، تو آگے کنفیوز نہ ہونا. ٹھیک ہے، واپس آتے ہیں پروسیس کنٹرول. اب پروسیسز کنٹرول جب ہمیں کسی پروگرام کو سیکنڈری میموری سے مین میموری میں لوڈ کرنا ہو تو ہم کیا یوز کرتے ہیں، پروسیس کنٹرول. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پروگرام جو ہیں زیادہ تر سیکنڈری میموری میں اسٹور کیا جاتا ہے، لیکن ہمیں واپس بھی تو مین میموری میں لوڈ کرنے پڑتے ہیں. تو وہ مین میموری میں لوڈ کرنے کے لیے ہم کیا یوز کرتے ہیں، پروسیس کنٹرول. پروسیس کنٹرول کیا ہے، سسٹم کال ہے. ٹھیک ہے، یا پھر اب یہ ڈفرینٹ پروسیس کنٹرول ہے کہ ہمیں پروسیس کو لوڈ کرنا ہے، ایگزیکیوٹ کرنا ہے، ایبورٹ کرنا ہے، یا فورک سسٹم کال یوز کرنی ہے، ویٹ سسٹم کال، سگنل. نیکسٹ آ جاتے ہیں پروسیس فائل مینجمنٹ. فائل مینجمنٹ میں کیا ہے کہ ڈفرینٹ فائلس کو مینیج کرنی ہے، یعنی کوئی فائل ہم نے اوپن کرنی ہے، ریڈ کرنی ہے تو ریڈ سسٹم کال. اگر کسی فائل میں ہم نے ایڈیشن کرنی ہے، یعنی کوئی ڈاٹا انپٹ کرنا ہے تو رائٹ سسٹم کال یوز کریں گے. فائل بند کرنی ہے، کلوز کریں گے. یہ سب نا سسٹم کال CLI یعنی کہ کمانڈ لائن انٹرفیس، یعنی ہمیں کوئی کمانڈز دینی ہوتی ہیں. زیادہ تر لینکس یا یونکس میں ہم یوز کرتے ہیں. یہ سب آگے ہم آپریٹنگ سسٹم میں پڑھیں گے. ٹھیک ہے، اچھا تو فائل مینجمنٹ میں کوئی فائل کریٹ کرنی یا کلوز کرنی، یہ سب ہم سسٹم کال یوز کریں گے. نیکسٹ آ جاتا ہے ڈیوائس مینجمنٹ. ڈیوائس مینجمنٹ میں بھی ہم ڈفرینٹ سسٹم کال یوز کرتے ہیں. ریڈ سسٹم کال یعنی کہ کسی فائل کو کسی ڈیوائس سے ریڈ کرنا ہے، رائٹ کرنا ہے کس کے تھرو. یہ سب فائل ڈیوائس مینجمنٹ میں آ جاتے ہیں. انفارمیشن مینٹیننس کیا ہوتی ہے، کسی بھی پروسیس یا ڈیوائس کی انفارمیشن پتہ کرنی ہو. ٹھیک ہے، سپوز جس طرح میں کہتی ہوں کہ ایک سسٹم کال ہے گیٹ PID. ٹھیک ہے، PID یعنی کہ کسی پروسیس کی ID. جس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ مجھے کسی پروسیس کی ID کا پتہ کروانا ہے تو پھر ہم کیا کریں گے، گیٹ PID سسٹم کال ہم یوز کر لیں گے اور ہمیں سسٹم کیا کر دے گا، پرووائڈ کیا کر دے گا اس پروسیس کی ID. ٹھیک ہے، یہ سب آ جاتے ہیں انفارمیشن مینٹیننس. اور بھی سسٹم کال ہوتے ہیں، یہ تو مجھے گیٹ PID مین زیادہ تر یوز ہوتی ہے انفارمیشن مینٹیننس میں. نیکسٹ آ جاتا ہے کمیونیکیشن. کمیونیکیشن کیا ہے کہ ڈفرینٹ پروسیسز کے درمیان اگر جب آپ اسپیشلی ملٹیپل پروسیسز یوز کریں تو ان 2-3 پروسیس کے درمیان کمیونیکیشن کیسے کرنی ہے. ٹھیک ہے، پائپس سسٹم کال یوز ہوتی ہیں، کریٹ یا ڈیلیٹ فائل. ٹھیک ہے، یہ سب آ جاتی ہیں کمیونیکیشن وغیرہ میں. ٹھیک ہے، یہ تھا آج کا لیکچر. اگر آپ کو پسند آئے تو پلیز لائک، کمنٹ اینڈ شیئر کر دینا. اگر کوئی بھی مشکل ہو رہی ہے آپ کمنٹ باکس میں کہہ سکتے ہیں، یا کوئی اسپیسیفک ٹاپک یا ٹرم اگر آپ کو سمجھ نہیں آئی تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، تو میں آگے آپ کو بتا سکوں گی کہ یہ اور زیادہ کلیریفائی کر سکوں گی. ٹھیک ہے، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو، اللہ حافظ.